नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का हमारा सबक तफ़सीर सूरतुत तौबा की आयत नंबर 81 से लेके 83 तक। तफ़सीर सूरतुत तौबा की आयत नंबर 81 से लेके 83 तक मुनाफिकीन का जिक्र किया जा रहा है। आज के सबक में उन मुनाफिकीन की बात की जाएगी जो ग़ज़वा तबूक में जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नफ़ीर आम का ऐलान किया था, आम क़िताल का ऐलान किया था कि सारे लोग जिहाद के लिए निकलेंगे, तो वो लोग पीछे रह गए थे जानबूझ के। कोई भी उनका उज़र नहीं था, सवारियां भी थीं, फुर्सत भी थी, कोई भी मजबूरी नहीं थी, लेकिन वो अल्लाह के हुक्म के ऊपर उन्होंने लब्बैक नहीं कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को नहीं माना। तो उनके बारे में अल्लाह फरमाते हैं फ़रिहल मुख़ल्लफ़ून बिमा कआदिहिम, खुश हुए पीछे रहने वाले, बिमा कआदिहिम उनका पीछे बैठना। सूरत तौबा की आयत नंबर 81। खुश हुए वो पीछे रहने वाले, बिमा कआदिहिम उनका बैठना पीछे, खिलाफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिनफ्स नफीस खुद निकले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिहाद पे खुद गए, सारे काम छोड़ के, लेकिन ये लोग पीछे रह गए और जानबूझ के रहे। वकारिहू अन युजाहिदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम, इन्होंने नापसंद किया कि अपने मालों और जानों के साथ जिहाद करें। पिछली आयत में, आज जो पहला सबक है हमारा आयत नंबर 80 में, अल्लाह ताला ने उनकी बात की कि ये लोग अल्लाह की राह में खर्च करने वाले जो हैं, माल के साथ जो जिहाद करने वाले लोग हैं, उनके ऊपर तनकीद करते हैं, उनको बातें बनाते हैं उनके बारे में और उनको रुसवा करने की कोशिश करते हैं, उनके ऊपर तानो तशनी करते हैं, तो खुद नहीं करते खर्च। तो यहाँ अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये लोग जो हैं इन्होंने नापसंद किया है कि हम जिहाद करें, ना माल के साथ जिहाद किया और ना अपनी जान के साथ जिहाद किया। वक़ालू, और उन्होंने कहा, ला तनफिरू फिल हर्री, ये एक दूसरे से कहते हैं आग जो है अल हर गर्मी, गर्मी बहुत शिद्दत की है। ग़ज़वा तबूक में, अरब में वैसे गर्मी ज़्यादा होती है, लेकिन जब तबूक का मैदान सजा तो उस वक़्त गर्मी बहुत उरूज पे थी। ला तनफिरू फिल हर्री, गर्मी में मत निकलो, अल्लाह का तबसरा, ये उनकी बात है। उन्होंने ऐसे कहा कि गर्मी में ना निकलो। अल्लाह फरमाते हैं कुल, कह दीजिए, नारु जहन्नम अशद्दु हर्रा, जहन्नुम की आग तो है बड़ी सख्त गर्म है। लौकानु यफ़क़हून, काश ये लोग समझें, काश इनको इस चीज़ का पता हो कि जहन्नुम की आग कहीं ज़्यादा गर्म है। सही बुखारी की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सही बुखारी की हदीस नंबर 3265 है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जो दुनिया की आग है ये 17वां हिस्सा है जहन्नुम की आग का, यानी 69 हिस्से ज़्यादा गर्म है जहन्नुम की आग। और एक और हदीस है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहन्नुम की आग पहले ये दुनिया की आग की तरह थी, जिस तरह की ये है। 1000 साल जहन्नुम की आग को भड़काया गया तो वो जहन्नुम की आग नीली हो गई, फिर जहन्नुम की आग को 1000 साल मजीद भड़काया गया तो जहन्नुम की आग काली हो गई। अब जहन्नुम की आग काली है। अल्लाह ताला हम सबको जहन्नुम के अजाब से बचा ले, आग के अजाब से बचा ले, दुनिया और आखिरत की जिल्लत, दुनिया और आखिरत के तमाम अजाबों से बचा ले। फलयज़हकू कलीला, इनको चाहिए हंसे कम। अच्छा, ये क्या करते थे मुनाफिकीन? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बात करके, सहाबा कराम के खिलाफ बात करके, फिर अपनी महफिलों में हंसते थे, बहुत ज़्यादा वो हंसी मजाक किया करते थे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं फलयज़हकू कलीला, इनको चाहिए कि हंसे कम, वलयबकू कसीरा, रोएं ज़्यादा। जज़ाअम बिमा कानू यक्सिबून, बदला है उस चीज़ का जो वो कमाते हैं। कई मुफस्सिरीन ने ये कहा है कि फलयज़हकू ये अमर का सीगा है, हुक्म दिया जा रहा है कि हंसो कम, रो ज्यादा। वो कहते हैं खबर के माने में है, यानी ये कहा जा रहा है कि उनको क़यामत वाले दिन या जहन्नुम में जाके वो हंसेंगे नहीं बल्कि रोएंगे अपने आमाल के बदले में। तो यहाँ भी
اللہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں ہنسنے کے بارے میں. اچھا یہاں ہنسنے سے مراد وہ ہنسنا ہے جو غافل کر دے، وہ ہنسنا منع ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرانے کے بارے میں تو یہ فرمایا کہ فرمایا لا تحقرن من المعروف شیئا لو ان تلقى اخاك بوجه طلق. فرمایا اس نیکی کو بھی حقیر نہیں جاننا کہ آپ نے مسلمان بھائی سے کچھ کشادہ چہرے سے ملو، یعنی مسکرا کے ملو. تو یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے، مسکرانا، کسی کے چہرے پہ مسکراہٹ کو لے کے آنا، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے. تو یہاں غفلت کا ہنسنا، بہت زیادہ ہنسنا، تو وہ دلوں کو پھر مردہ بھی کر دیتا ہے. لیکن یہاں سے مراد یہ ہرگز نہیں ہے کہ ہنسنا ہی نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنسے، یہاں آپ کی نواجز، داڑیں جو ہیں وہ ظاہر ہو گئیں. تو لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے تھے. ہنسنا آپ کی سنت میں شامل نہیں ہے، مطلب عادت میں شامل نہیں ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنستے بھی تھے. تو یہ درست نہیں ہے کہ ہر وقت وہ منہ کے اوپر 12 ہی بجے رہیں. مسکرانا چاہیے. آپ کی وجہ سے کسی کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جائے، یہ بھی صدقہ ہے، یہ بھی نیکی ہے. تو یہ یہاں خاص بات کی جا رہی ہے منافقین کی کہ وہ مسلمانوں کے اوپر ہنستے ہیں. تو کسی کا مذاق اڑانا وہ غلط ہے، کسی کی عزت کو اچھالنا وہ غلط ہے، جبکہ ہنسنا یا ہنسانا وہ بری بات نہیں ہے، بلکہ اللہ کے ہاں وہ باعث اجر ہے. فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ، اب اگر اللہ نے آپ کو لٹا دیا واپس، یعنی جب آپ واپس آتے ہیں تو اِلَىٰ طَائِفَةٍ، یہ اس وقت نازل ہوئیں جب غزوہ تبوک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، وہاں سفر میں تھے. اِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ، ان میں سے جب آپ واپس آتے ہیں تو فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ، جب اگلے کو جہاد کی باری جب آئے گی تو یہ لوگ اجازت لیں گے نکلنے کی کہ ہمیں اجازت دیں، ہمیں بھی ساتھ لے کے جائیں. تو ان کی سزا اب کیا ہے؟ فَقُلْ لَن تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا، اب کی بار ہرگز بھی تم میرے ساتھ نہیں نکل سکتے. یعنی ان کو سزا کے طور پہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھنا بھی باعث اجر بھی ہے اور باعث فخر کی بات ہے. تو آپ نے ساتھ ان کو کبھی بھی جہاد پہ نہیں لے کے جانا. وَلَن تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا، اور کہنا یہ ہے کہ تم ہرگز بھی میرے ساتھ مل کے دشمن سے جہاد آج کے بعد نہیں کرو گے. کیوں؟ اِنَّكُمْ رَضِيتُمْ بِالْقُعُودِ، تم راضی رہے بیٹھنے کے ساتھ، اب بیٹھے رہو. اولا مرہ، پہلی دفعہ. فَقْعُودُوا مَعَ الْخَالِفِينَ، تو بیٹھے رہو پیچھے رہنے والوں میں سے. تو یہاں سے ایک بات تو یہ سمجھ آئی، جب جہاد فرض ہو جاتا ہے، قتال فرض ہو جاتا ہے، تو چاہے انسان کمزور ہے، غریب ہے، جو بھی ہے، تو اس کا نکلنا فرض ہو جاتا ہے. آگے وہ مزید بحث آ رہی ہے، پھر وہاں ہم یہ بحث کریں گے. دوسری بات ہمیں یہ معلوم ہوتی ہے کہ جب اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم آ جائے تو پھر چونکے چناچے نہیں کرنا. ما اہل حدیث سیم دگارا نشنا سیم، برقول نبی چونو چرا نشنا سیم. ہم ہیں حدیث کو ماننے والے، ہم چونکے چناچے نہیں کرتے. دگارا نشنا سیم، ہم دھوکہ فراڈ کرنا نہیں جانتے، ہمیں آتا ہی نہیں ہے دھوکہ فراڈ کرنا. برقول نبی چونو چرا نشنا سیم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول پر ہمیں چون چرا کرنا نہیں آتا، انکار کرنا نہیں آتا. یہ ہے اہل سنت ہونا، یہ ہے اہل حدیث ہونا. اہل سنت ہونا سنت کو ماننے والے، اہل حدیث ہونا حدیث کو ماننے والے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام لیوا ہے وہ اپنی مرضی نہیں کر سکتا. اللہ سے دعا ہے اللہ حق بات کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.